अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील, क्या तुमने देखा नहीं क्या हशर किया तुम्हारे रब ने उन हाथी वालों का। अलम यजअल कैदहुम फी तदबीर, क्या उसने उनकी तमाम तदबीरों को और जो दाव उन्होंने लगाया था बेकार और गैर मुअस्सिर नहीं कर दिया। वारसल अलैहिम तैरन अबाबील, और उन पर भेज दिए झुंड के झुंड उड़ते हुए जानवरों के परिंदों के। तरमीहिम बिहिजारत मिन सिज्जील, जो उनको रमी करते थे, जो उनको मारते थे। बिहिजारत मिन सिज्जील, कंकरियां, वो छोटी कंकरियां जो रेत की बनी होती है वो कंकरियां कहलाती है। संगे गिल, मिट्टी की का बना हुआ पत्थर, वो कंकरियां हैं जो मारी गई है। फजअलहुम कासिम माकूल, फिर उन्होंने कर दिया उन्हें ऐसा जैसे कि भुस जो कि खाया गया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की पैदाइश से कबल अरब में कुछ ऐसे वाक़यात रोनुमा हुए जो इस बात की तरफ इशारा थी कि इस सरज़मीन पर कुछ गैर मामूली चीज़ होने वाली है। उन वाक़यात में एक हैरत अंगेज़ वाक़या असहाबे फ़ील और अबाबील का हादसा है, जिसे अल्लाह ने कुरान मजीद में सूरह फ़ील में भी जिक्र किया है और जो अरबों की तारीख़ का एक अजीब सानिया था। इस वीडियो में हम अबाबील का हादसा और असहाबे फ़ील के मुताल्लिक बातचीत करेंगे, लिहाजा वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुँच सके। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की विलादत से कबल अरब के जनूब में वाक़ मुल्क के यमन में एक बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम अबराहा इब्ने अशराम था। अबराहा नसरानी था और किसी ज़माने में हबशा के बादशाह नजाशी का कमांडर रह चुका था। उसने यमन के बादशाह जुल्नवाफ को एक जंग में शिकस्त देकर ख़ुद को नजाशी का वफादार साबित किया। इस तरह नजाशी ने अबराहा को यमन के तख्त पर बिठा दिया। जब अबराहा को मालूम हुआ कि अरब के लोग काबा को निहायत ही मुक़द्दस तसव्वुर करते हैं और हर इलाके से लोग काबे की ज़ियारत के लिए मक्का का सफ़र करते हैं, तो उसने यमन के दारुल खिलाफा साना में एक अजीम खूबसूरत गिरजाघर तामीर करवाया। कहते हैं उस ज़माने में पूरी सरज़मीन पर इससे ज़्यादा खूबसूरत और आलीशान गिरजा कहीं नहीं था। उसने पूरे जजीरे अरब में अपने मुबल्लिग को भेजा और लोगों को साना आकर इस गिरजाघर की ज़ियारत करने की दावत दी। दरअसल अबराहा का मकसद ये था कि अरब के लोग मक्का के बजाय यमन आएँ और इस तरह साना अरब के मरकज़ बन जाए। साथ ही काबा के अज़मत को ख़त्म करके उसे गिरजे को मुक़द्दस बना दिया जाए ताकि ज़ियारत और इबादत के ज़रिए माल भी कमाया जा सके। जब अरब के लोगों को उस इरादे का इल्म हुआ तो वो तेश में आ गए, बहुत ही गज़बनाक हुए। बावजूद इसके कि अरब के बेशतर कबीले मुशरिक थे, मगर वो काबा शरीफ की बहुत ही इज्जत और एहतराम करते थे क्योंकि ये जगह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आसार और मकाम से मंसूब था। लिहाजा मुशरिकीन अरब ने अबराहा के इस अमल को अपने दीन के लिए ख़तरा जाना। ख़ास करके कुरैश मक्का इससे बहुत ज़्यादा खौफ हुए। लिहाजा बनु किनाना का एक शख्स गुस्से में यमन गया और एक रात उस गिरजे में दाखिल होकर एक हिस्से में आग लगा दी, जबकि दूसरे हिस्से में निजासत और गंदगी फैला दी। जब अबराहा को इसकी खबर मिली तो उसने अपना सब्र खो दिया और मसीह की कसम उठाते हुए कहा वो अपनी इस इबादतगाह की तौहीन का बदला काबा पर हमला करके लेगा। लिहाजा उसने हबशा के बादशाह नजाशी से मदद तलब की और हाथियों का एक अजीम लश्कर मंगवाया। वो लश्कर समेत यमन साथ रवाना हुआ, यानी काबा को ढाकर उसका खात्मा कर सके। इधर अरब के तमाम कबीले अबराहा के खिलाफ उठ खड़े हुए और उसे शिकस्त देने के लिए मैदान जंग में कूद पड़े। लेकिन अबराहा के उस अजीम लश्कर के आगे अरब का हर कबीला शिकस्त खाता चला गया। बनु सलीम, बनु गुतफान, बनु असद और बनु सकीस जैसे बहादुर कबीले ने भी अबराहा के आगे हथियार डाल दिए। जब अबराहा का लश्कर ताइफ के करीब पहुंचा तो उसने एक दस्ता मक्का रवाना किया। जब वो दस्ता मक्का के करीब पहुंचा तो ऊँट देखे, लिहाजा उन्हें गनीमत समझकर अपने कब्जे में ले लिया। ये ऊँट कुरैश मक्का के सरदार जनाब अब्दुल मुत्तलिब के थे, जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के दादा थे। उन ऊँटों की तादाद 200 या 400 थी।
جب یہ خبر عبد المطلب کو ملی تو آپ مکہ سے باہر آئے اور جہاں ابراہہ کا لشکر ٹھہرا تھا وہاں جا کر ابراہہ سے درخواست کی۔ جب ابراہہ کو معلوم ہوا کہ قریش کا سردار اس سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہے تو اس نے آپ کو اپنے خیمے میں بلایا، اور جب حضرت عبد المطلب کو دیکھا کہ بلند قامت، روبدار اور نہایت ہی حسین و جمیل آدمی ہے تو ابراہہ آپ کو دیکھ کر مرحوب ہو گیا اور بے اختیار تخت شاہی سے اٹھ کر آپ کی تکریم کے لیے کھڑا ہو گیا اور اپنے برابر بٹھا کر دریافت کیا، آپ کو تشریف آفری کا کیا مقصد ہے؟ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا، ہمارے اونٹ اور بکریاں وغیرہ جو آپ کے لشکر کے سپاہی ہانک لائے ہیں ان سب مویشیوں کو ہمارے سپرد کر دیجیے۔ یہ سن کر ابراہہ نے کہا کہ سردار قریش، میں تو یہ سمجھا تھا کہ آپ بہت ہی حوصلہ مند اور شاندار آدمی ہیں، مگر آپ نے مجھ سے اپنے اونٹوں کا سوال کر کے میری نظروں میں اپنا وقار کم کر دیا ہے۔ اونٹ اور بکری کی حقیقت ہی کیا ہے؟ میں تو آپ کے کعبہ کو توڑ پھوڑ کر تہس نہس کرنے آیا ہوں، آپ نے اس کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں کی۔ حضرت عبد المطلب نے کہا، مجھے تو اپنے اونٹوں سے مطلب ہے، کعبہ میرا گھر نہیں ہے بلکہ وہ خدا کا گھر ہے، وہ خود اپنے گھر کو بچا لے گا، مجھے وہ کعبہ کی ذرا بھی فکر نہیں ہے۔ یہ سن کر ابراہہ نے کہا، اے سردار مکہ، سن لیجئے، میں کعبہ کو ڈھا کر اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور روح زمین سے اس کا نام و نشان مٹا دوں گا۔ اس کے بعد تمام جانوروں کو واپس کرنے کا حکم دیا اور عبد المطلب تمام اونٹ اور بکریوں کو لے کر واپس مکہ آ گئے۔ آپ نے مکہ کے لوگوں سے کہا وہ پہاڑوں میں پناہ گزین ہو جائیں، لہٰذا مکہ کے تمام قبیلے مکہ سے باہر نکل گئے، صرف جناب عبد المطلب مکہ میں اکیلے رہ گئے۔ آپ نے کعبہ کا دروازہ پکڑ کر بارگاہ الہی میں کعبہ کی حفاظت کے لیے رو رو کر دعا مانگی، اللہ بے شک ہر شخص اپنے اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور سلیب والوں اور سلیب کے پجاریوں کے مقابلے میں اپنی اطاعت والوں کی مدد فرما۔ ابراہہ جب صبح کو کعبہ ڈھانے کے لیے اپنے لشکر جرار اور ہاتھیوں کی قطار کے ساتھ آگے بڑھا اور مقام مغماز میں پہنچا تو خود اس کا ہاتھی جس کا نام محمود تھا ایک دم بیٹھ گیا۔ وہ اپنے ہاتھی پر جتنا دباؤ ڈالتا وہ آگے نہ بڑھتا، لیکن جب وہ اس کا رخ یمن کی طرف کرتا تو وہ فوراً چل پڑتا۔ ابراہہ اس واقعے سے سخت متعجب ہوا۔ اچانک سمندر کی طرف سے گول کے گول اور جھنڈ کے جھنڈ پرندوں کے آ پہنچے۔ ابابیل کے اس لشکر کے ہر پرندے کی ہر چونچ اور پیر میں کنکریاں تھیں۔ انہوں نے اس زور باریکی کے ساتھ بھاگنے لگی، مگر کنکریاں چھوٹی چھوٹی تھی، وہ قہر الہی کے پتھر تھے کہ پرندے جب ان کنکریوں کو گراتے تو ان کے جسموں میں پیوست ہو جاتے۔ اس کے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ ابابیلوں کی سنگ باری اللہ کے قہر و غضب کی ایسی مار تھی کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی کے سر پر پڑتی تو اس آدمی کے بدن کو چیرتے ہوئے ہاتھی کے بدن سے پار ہو جاتی تھی۔ ابراہہ کی فوج کا ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچا اور سب کے سب ابراہہ اور اس کے ہاتھیوں سمیت اس طرح ہلاک ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئی۔